अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं। अल्लाह ताला आपको हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पर न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो जी आज हम बात करेंगे आसिफ भाई पे, जो कि ये कर रहे हैं। बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है कि 10 मुहर्रम है तो इनको थोड़ा सा एहतराम 10 मुहर्रमों का ही कर लेना चाहिए कि बाकी तो बाद में जो मर्ज़ी करते रहें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी थोड़ा नहीं, बहुत एहतराम करना चाहिए। ये हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासा, पूरा कुनबा शहीद हुआ था उनका। ये सुर्खियाँ, ये कहते हैं ना लौलियाँ पोपियाँ, ये सारा कुछ होता रहना सारी ज़िंदगी, लेकिन वो कौन सा मुसलमान है जो इन 10 दिनों का एहतराम नहीं करता। ठीक है, नई नई शादी हुई है और माशाल्लाह मामू का घर भी देख ले कितना बड़ा और पक्का बना हुआ है। अब उनको भी गरीब बना के रख दिया। जिन्होंने करना होता है ना वो दूसरों को बताते नहीं, और वो खुद से करते हैं। बिल्कुल, और लोग इनको खुद कमेंट करके पूछ रहे हैं कि भाई आपने झूठ क्यों बोला, आपके पास तो बाइक है, आप लोगों को हेल्प करने की क्यों कह रहे हैं? आपके पास तो अपने अब नई बाइक ली है, पहले भी थी अब नई बाइक ली है, तो आप लोगों को हेल्प करने का क्यों कह रहे हैं? फिर कुछ लोगों ने कमेंट किया भाई ये जो थोड़ी सी होशियारियाँ चलाकियाँ दिखा रही, इसी वजह से ना इनकी अम्मा भी बहुत चलाक और ये भी बहुत चलाक है। और कह रहे थे जिनके नाम पे मजदूर फैमिली के नाम पे चैनल बनाया हुआ, उनके लिए कुछ कपड़ा लीड़ा कुछ भी नहीं, वो 1-2 सूट है जो वो बेचारी पहन के बैठी रहती है। और यहाँ देखो वो इसके मामू वाली फैमिली नहीं देखेगी, जो दुल्हन के कपड़े इनको पसंद नहीं है, वो तो डिज़ाइन होता है, पीछे से शर्ट लंबी होती है, आगे से ऊंची होती है। और नहीं, ये वो अंगरखा स्टाइल था। और वो शहर की लड़की, आप खुद कह रहे हैं कि मैट्रिक करके शहर चली गई, फिर आगे उसने स्टडी की है, वल्लाह आलम जो भी किया, तो उसने वहाँ के हिसाब से अपने कपड़े बनवाए हैं। तो आप जो बनवाए वो तो उसको पहन लेने देते। तो पसंद नहीं है तो वो कपड़े दूसरी गांव की जिसका निकाह है उसको देने गया। जी वो ये कह रहे हैं कि इसको सोड़ा करवा लो, इसको सोड़ा करवा लो। उसने प्लाजो सिलवाए और लड़कियों इसने तो फयाज को भी पीछे छोड़ दिया। फिर भी सोबर है, दिखा उठा के दिखा रहा है कि ये प्लाजो सिलवाया। प्लाजो उसने ना अपनी बीवी के कपड़े दिखाए, कपड़े में लटके हुए कि ये आपकी भाभी के कपड़े, ये मेरे, और ये एक एक कपड़ा औरतों की तरह दिखा रहा, हद्दी हो गई है। और ये बीवी को दिखाएगा, कह रहा है ना भाभी आपके सामने कह रहा बस इंशाल्लाह वो 1-2 काम कर ले, वो हो जाए तो फिर आपकी भाभी को भी सामने लाएंगे, फिर इंशाल्लाह ताला अच्छे व्लॉग हम लोग बनाया करेंगे। तो लोग मुझे कमेंट करते हैं, लोग बड़ी बातें करते हैं, कोई बात नहीं, मैं बुरा नहीं मनाता। मैं हर चीज़ को एक साइड पे रख के ना तो मैं अपनी व्लॉगिंग पे तवज्जो दे रहा हूँ। तो बस अल्लाह ताला मुझे कामयाब करे। और मुझे ये नहीं समझ लगती, इनके अब्बू खेतों में हर टाइम रहते हैं, ज़्यादातर ये खेतों में ही रहते हैं ना, तो ये तीनों लोग चले गए तो पीछे उसको दोनों को कौन देखने वाला था? तो वो देखे ना इसके भाई के बारे में जो लोग बार बार पूछ रहे हैं कि उनकी 2 शादियां, भाई ने 2 शादियां की हुई हैं, उन्होंने ससुराल में घर क्यों जाके बनाया, तो ये अब इनको बताना पड़ेगा ना कि उनकी 2 शादियां हैं, किस वजह से। किसी ने कमेंट किया हुआ था कि जो आप लोग कह रहे थे कि मतलब जब इन्होंने पैसे लिए हैं, जिस भाई को कैंसर है वो भाई कहाँ पे है? आपकी जो भाभी थी पता नहीं, तो वो फिर कह रहे हैं कि आपकी भाभी का यहाँ पे भी कमरा है, वहाँ पे भी कमरा है, आपके भाई की 2 शादियाँ हुई हैं। तो कमेंट भी आया हुआ था कि इनके एक जो भाई की बीवी है वो अपने मायके में रहती है और एक इनके पास रहती है। और एक तो कह रहे हैं उसने घर भी ससुराल में ही बनाया। ये इन्हीं के लोग बता रहे हैं, रिश्तेदार है या हमारे, हमें नहीं पता गाँव के लोग हैं, लेकिन कुछ एहतराम करे। पहले जेज दिखाने बैठ गए हैं, ये नए नए व्लॉगर हैं, इनको समझ नहीं आ रही। वो कितनी बड़ी हमारी थी वो आसमा जी, किस तरह लोगों ने उसकी छित्रोल की थी, उसकी भी नई नई शादी हुई थी और वो शादी का सारा कुछ दिखा रही थी, लोगों ने फिर वो की, फिर उसने माजरत करके फिर वो मुहर्रम निकाल के फिर उसके बाद उसने व्लॉग लगाना कहते हैं ना रोना ना आए तो रोनी शक्ल ही बंदा बना लो। जिनके सदके कायनात बनी और अल्लाह ताला ने हमारी बख्शिश भी उन्हीं के सदक़े से होनी है। ये कितना को कमाल हो गए इस एक व्लॉग से, ये जो दिखा रहे हो रूटीन से दिखा लो सारा कुछ। अभी बीवी के जहेज को ना दिखाओ, दूसरा लोगों जहेज के कपड़े, जो लोगों के यहाँ किसी के कुछ भी है तो वो अल्लाह के रास्ते पे खर्च कर रहा है अपने प्यारों के लिए, कि उन्होंने कौन कौन सी तकलीफ़ें, वो हर चीज़ पे कादर थे, वो हर चीज़ जो अल्लाह ताला से मांगते उनको मिलता, लेकिन उन्होंने सब्र किया हमारे लिए, इन रिश्तों के लिए। लेकिन ये जो गांव के ऐसे लोग व्लॉगिंग करने वाले ना, अल्लाह ताला उनको
ہدایت دے, وہ جس کو دیکھ لے وہ جا رہی ہے کو یہ تیار صوفیاں وہ نا لگا کے. تیار کروا کے بریسلٹ چوڑیاں وغیرہ پہنا کے, تو آپ لوگ خود کچھ سوچ لیں کہ وہ کیسے ان کا کنبا اجڑا جس نے تھا. کبھی لپسٹک نہیں نہ لگائی وہ بھی یہ بوتھا لال جی. کر کے نکل رہی ہیں. تو اللہ تعالیٰ کیسے سے یہ ڈرے. چوڑیاں اور یہ ایسے بند سور کے نکل رہی ہیں. اور نکاح بھی وہ باقاعدہ دکھا رہے ہیں. کچھ اور لوگ کہہ رہے ہیں جی نکاح کی ڈیٹ مطلب ابھی فائنل نہیں کیا, 10 محرم کے بعد کرتے ہیں تو کب کرتے ہیں. تو اچھا یہ یہاں جھوٹ پہ ہے. یہ بھی کہا جائے گا کہ مطلب نا کوئی بات کسی نہیں نے ابھی روکا نہیں, مطلب رکاوٹ نہیں ہے, وہ اس روکا لیے نہیں کہتے ہوا. ہیں خدا نہ خواستہ اگر کوئی مجبوری ہو تو پھر ہاں کرنے جی. میں, باقی آپ کا اپنا اگر جاتا ہے تو آپ وہ ہمارے اپنوں سے بھی بڑے اپنے ہیں. تو دوسری بات یہ ہے کہ ماموں کے گھر فرسٹ ٹائم دلہن تو بھی تیرا بھی ماما تھے وہ بھی ماما تھے, خود ہی خالہ کہا ہے خالہ کہ تھے. تو مسیر کے ہیں تو پھر ان کی مطلب اس کا بھی تو ماموں ہوگا نا. فرسٹ ٹائم دلہن ماموں کے گھر اور گئی. ماموں کے گھر کا کھانا شانا دیکھا جو انہوں نے ان کے لیے کھلایا. نہیں وہ نہیں میں نے دیکھا. گھر ماشاءاللہ ان کا کافی بڑا ہے, لیکن یہ آج سے کتنا پرانا کہ انہوں نے پکا گھر بنایا ہوا ہے نہیں ماشاءاللہ وہ تو سے. کہہ رہی ہیں کچا لپا یہ ہوا ہے. کچا ہے, وہ نیچے کچا ہے. وہ نیچے ساری مطلب لپائی جیسا پیاز لوگوں کا گھر نہیں تھا, بعد میں انہوں نے فرش لگایا تھا, اب وہ اپنے فرش کے ساتھ ملا رہا. اوپر بھی ان کا دیکھ لے کتنا بڑا گھر ماشاءاللہ, اتنے کمرے ہیں. تو یہ سارا کچھ انہوں نے زمینوں سے ہی بنایا, بس اس طرح آہستہ آہستہ. ابھی کہہ رہے شکر تھے ہے ماموں چینل کی کا ڈیتھ نام ہو لیا. گئی ہوئی تو ان کے بیٹے ہیں تو وہ اچھا. مزدوری کرتے ہیں وہ ہوتا اور تو جتنا ہے. کماتے ہیں خود ہی مطلب کھا پی جاتے ہیں. وہ باپ نے گھر بنا کے دیا ہوگا نا, ظاہر ہے. چلے جی وہ تو اچھی بات ہے, اگر کسی رشتہ دار کا وہ سوچ رہا ہے تو اب کسی نے اس اور کو ان کہہ کی دیا نا اس اماں کو بتا چینل رہی تھی بنا کہ دو. وہ بتا رہا تھا کہ یہ شاید میری اماں کی جہیز کی پیٹیاں تھیں اور یہ واپس کر دی ہیں. اچھا. جی. اب یہ بتانا ضروری تھا کہ بھی میری اماں نے جہیز کی پیٹیاں واپس بھائی کو دے دی ہیں. جی وہ ہو سکتا ہے مطلب یہ بات اس نے کی ہے. یہ بتایا ہوگا کہ ہو سکتا ہے ماموں لوگ غریب ہو گئے تو ان کو وہ ہاں جی پیٹیاں واپس کر دی ہیں. تو چلے جی, اب بالکل. لوگوں نے کہنا ان کو بھی چینل بنا دے, وہ بھی اپنا چینل چلا لیں گے کہ چلو تم نے جو اپنے چینل سے ہو سکتا ہے کما کہ کے وہ ارن نہ ہی کر کے دینا. چلائیں. نہیں, اگر اس نے جو ارن کر کے ان بیچاروں کو کوئی 20-30 ہزار دینا ہے تو ہو سکتا ہے وہ چینل بنائے تو ان کا بھی اچھا چل جائے. ہر بندے نے اپنی محنت کرنی اور اپنا محنت کر کے کمانا ہے. لیکن یہ دلہن کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اس لیے شہروں کی بچیاں گاؤں میں نہیں جاتی. وہ صاف لفظوں میں کہہ دیتی نہیں نہیں ایسے نہیں بیاہ کرانا, کیونکہ یہ لوگ فضول کی پابندیاں لگاتے ہیں. اب وہ بچی سلوا کے لے آئی ہے نہ, باہر اس کو پہننے دو, گھر میں پہن لے. اب یہ ہے کہ گاؤں اور شہر میں آپ کو کبھی ڈفرینس نہیں معلوم ہوگا, کبھی بھی نہیں لگے گا انہیں. وہ بیچاری کہہ رہا ہے کہ ابھی ادھر سے جانا ہے تو کہہ رہی ہے ہاں کچھ نہیں ہوتا, عادت تو مجھے ڈالنی پڑے گی نا گاؤں کی, نہیں بھی عادت تو ڈالنی پڑے گی نا. انہوں نے کہا ਵਿਆਹ جو ਕਰਾਇਆ ਪਸੰਦ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਪਿੰਡ 'ਚ ਰਹਿੰਦਾ ਤੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਤੂੰ ਜਾਣਾ ਕਮਲੀਏ ਤੇ ਹੁਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਬੰਦਾ ਉੱਥੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ. मैं कहती हूँ आपका मियाँ सुख देने वाला है ना, तो आप जंगल में اور یہ ان मंगल کے बना پاس सकते بائک تھی تو وہ بیچاری کو کہہ رہا ہے یہاں پہ 48 ڈگری ہے, تو اگر اتنا تھا تو بائک تھی تو یہ رستہ بائک کا بھی تو کوئی بائک کا بھی تو رستہ ہوگا نا. تو یہ پیدل گئے ہیں, کافی دور ہے یہاں سے, تقریباً ہمارے چھ تک ہے, تو وہاں پہ یہ پیدل گئے ہیں. تو رات کو چلے جاتے. تو اتنی گرمی میں وہ بھی گئی, وہ کھالے وغیرہ پھلانگ کے گئی ہے. تو ہو سکتا ہے وہ نہ رستہ ہو موٹر سائیکل کا, جس طرح یہ پیاز لوگ اور یہ ایک دوسرے کے گھر پیدل آتے جاتے. حالانکہ یہ نزدیک کبھی نہ انہوں نے ان کا گھر دکھایا نہ کبھی انہوں نے ان کا گھر دکھایا. اور وہ بتا رہا تھا پیار یہ کہ ہم پنڈ میں نہیں رہتے, ہمارے جو پنڈ ہے نا وہاں لائٹ نہیں ہے, تو ہم سب نے نا اپنے جٹ برادری سب نے نا مربے, ہم نے مربوں میں نا کھمبے لگوائے. اب سوچنے کی بات ہے کہ یہ جو ایک دو گھر نے مطلب وہ کھمبے لگوا لیے ہیں, اپنے ٹبے جہاں انہوں نے گھر بنائے ہیں, تو پورے پنڈ نے نہیں مل کے وہ لائٹ لگوائی. ہو سکتا ہے وہ ان کے کمی وغیرہ جیسے وہ رایا ہوتی ہے. وغیرہ سارے جٹ ہیں, کوئی بیچ میں تھوڑے سے لوگ وہ ہیں جو جٹ نہیں ہیں. باقی آپ کو پتہ ہے کسی کا تھوڑا رقبہ ہو زیادہ, پھر بھی وہ تھوڑا سا وہ لے لیتے ہیں, جس طرح ٹھیکے پہ لے کے نہیں ہاں جی وہ کرتے ہیں, فصلیں اگا لیتے ہیں. تو لیکن باقی زیادہ یہ گاؤں کے لوگ جن کا اپنا رقبہ ہوتا ہے نا, ان کو عادت ہوتی ہے اپنے رقبے میں گھر بنانا. وہ کہہ رہا تھا نا پھر وہاں سے پانی لگانے کے لیے آنا, سارا کچھ کرنا, تو اس سے بہتر ہے ہم لوگ وہی اپنے رقبے میں گھر بنا لیتے ہیں. وہ تو ایک عام سی بات ہے, پتہ ہے ہمیں بھی, زیادہ گاؤں میں لوگوں نے اسی طرح گھر بنائے ہوئے ہیں. لیکن ان کو تھوڑا خدا کا خوف کرنا چاہیے. جو اللہ تعالیٰ نے رزق لکھ دیا انسان کو تخلیق کرنے سے پہلے, جو ہے نا اس کا رزق مرنا جینا سکھ دکھ خوشیاں غم لکھ دیا ہے. تو اتنے پاپڑ نہ بیلو, تو تھوڑا ڈرو اللہ سے اور اچھی ویڈیو بناؤ. اہل بیت کی شان میں تھوڑا سا بانٹ نہیں سکتے, کہتے رونا نانا ہے تو نہیں رونے تو وہ والی شکل یہ ہی بنا لیں. حالانکہ مطلب ایک جگ لے کے سبیل لگا کے بیٹھا ہوا ہاں, تھا. تو اس کو پتہ بھی ہے کہ احترام اور سبیل بھی لگاتے ہیں, تو تھوڑا احساس کر لو. باقی آگے
कितना आज 7वीं मुहर्रम शुरू हो गई है, ये सारे लोग ज़्यादातर 10 मुहर्रम तक ही करते हैं एहतराम, चलें वो 10 दिन तो कर लो। तो बाकी जी ऑडियंस भी कह रही है कि ऐसा ना करो, सारा ज़माना नहीं है, बड़ी दुनिया प्यार करने वाली है उन शहज़ादों के साथ, जो उनके साथ हुआ हर चीज़ पे वो मतलब कि उम्मत के लिए ही वो रोते रहे, उम्मत के लिए दुआएं मांगते रहे सारे, नाना पाक भी और आगे नवासे भी। बिल्कुल। तो जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत सारा ध्यान रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा, आप हमारी दुआओं में हमारे साथ होते हैं। अल्लाह हाफिज़।